हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम नज़र दुनिया पर। मिडिल ईस्ट में लेबनान के हिजबुल्लाह और इजराइल के बीच मेडिटरेनियन समंदर में कारिश गैस इलाके पर टकराव के आसार बढ़ रहे हैं। इजराइल की तरफ से हाल ही में कारिश गैस इलाके में जहाज़ भेजे जाने के बाद हिजबुल्लाह ने ड्रोन जहाज़ भेजे थे, जिसके बाद मिशन कामयाब होने का दावा किया गया था। हालांकि इजराइल ने कहा था कि उसने हिजबुल्लाह के 3 ड्रोन इंटरसेप्ट किए हैं। अब हिजबुल्लाह का कहना है कि मेडिटरेनियन समंदर से तेल और गैस निकाल कर लेबनान अपनी इकोनॉमी को सुधार सकता है। ये गोल्डन मौका है। अब हिजबुल्लाह ने एक ऐसी वीडियो जारी की है जिसमें इजराइल के अंदर गैस और तेल के ठिकानों का नक्शा और लोकेशन बताई गई है और कहा गया है कि हिजबुल्लाह जब चाहे इन इलाकों पर हमले कर सकता है। हिजबुल्लाह ने इस मामले पर इजराइल के साथ जंग होने के इम्कान से इनकार नहीं किया है। इस बीच ईरान का कहना है कि अमेरिका दुनिया को अपना गुलाम बनाए रखने की कोशिश में था, लोगों को जहालत के अंधेरे में बंद रखना चाहता था, लेकिन इमाम खुमैनी की फिक्र का सूरज चमका और हालात बदल गए। आखिर तक जरूर देखें। अगर आपने अभी तक मीडिया स्टार वर्ल्ड यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी दबाना ना भूलें। और अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें ताकि हर नई वीडियो की खबर आपको सही वक्त पर मिल सके। लेबनान के हिजबुल्लाह ने एक वीडियो जारी करके पूरे इजराइल में हड़कंप मचा दिया है। इस वीडियो में इजरायली कब्जे वाले इलाकों में मौजूद तेल और गैस कारखानों को मिसाइल हमलों का निशाना बनाने के लिए जरूरी सारी जानकारियां दी हैं। हिजबुल्लाह के वॉर मीडिया डिपार्टमेंट की तरफ से जारी की गई वीडियो में इजराइल के गैस फील्ड और दूसरे अहम ठिकानों का पूरा ब्यौरा दिया गया है। साथ ही हिजबुल्लाह ने इजराइल को वार्निंग दी है कि उसके सारे गैस कारखाने और रिसोर्सेज हिजबुल्लाह के मिसाइलों की रेंज में हैं। ये वीडियो जारी होते ही इजरायली मीडिया में हड़कंप मच गया और इजरायली अखबारों और टीवी चैनलों ने कहा कि हिजबुल्लाह लीडर हसन नसरुल्लाह ने पहले कारिश गैस फील्ड की बात की थी और अब हिजबुल्लाह की तरफ से ये वीडियो जारी किया गया है, जिसका मैसेज बिल्कुल साफ है। पार्स टुडे ने एक्सपर्ट्स के हवाले से कहा है कि वीडियो में जो तस्वीरें दिखाई गई हैं वो मिसाइलों के खास थर्मल कैमरों से ली गई हैं। वीडियो जारी करके हिजबुल्लाह ने यह पैगाम दिया है कि इजरायली कब्जे वाले सारे इलाके उसकी निगरानी में हैं। ये वीडियो ऐसे मौके पर जारी किया गया है जब सीमा तय किए जाने के बारे में लेबनान और इजराइल के दरमियान बिचौलिए के तौर पर अमेरिका के खास नुमाइंदे आमोस हॉकस्टाइन लेबनान के दौरे पर हैं। हिजबुल्लाह ने अपनी तैयारियों से लेबनान को बड़ी मजबूती तक पहुंचा दिया है और हसन नसरुल्लाह ने इस सिलसिले में एक इंटरव्यू में इशारा दिया है कि अभी वक्त है कि लेबनान सरकार बॉर्डर के मामलों का निपटारा कर ले। एक खबर के मुताबिक अलमनार टीवी ने हसन नसरुल्लाह की कल रात मुहर्रम के सिलसिले में की गई तकरीर के हवाले से बताया है कि इजराइल से जंग के इम्कान 50% हैं। उन्होंने कहा है कि हमें अपने मुल्क तेल और गैस से सरोकार है। हिजबुल्लाह ने इस मसले के निपटारे के लिए अपने ऑप्शंस का जायजा लिया है। उन्होंने कहा कि 50% ये इम्कान है कि मसला बातचीत से हल हो जाए और 50% ये इम्कान है कि जंग हो जाए। उन्होंने कहा कि समंदरी बॉर्डर के तय किए जाने में हम इजराइल से होने वाली बातचीत का हिस्सा नहीं है और ना ही हमने किसी को इस काम के लिए अपना नुमाइंदा बनाया है। इजराइल के साथ आगे के दिनों में हमारा क्या रवैया होगा, इसका दारोमदार इजराइल के साथ जारी बैरूत की बातचीत के नतीजे पर होगा। उन्होंने कहा कि हिजबुल्लाह ने लेबनान सरकार को इस बातचीत में मजबूत पोजीशन में पहुंचा दिया है। अलमनार टीवी ने एक लेबनानी एक्सपर्ट के हवाले से कहा है कि अमरीकी नुमाइंदा इस मसले में ईमानदार नहीं है। अमरीकी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव की फॉरेन अफेयर्स समिति इस वक्त यूरोपीय यूनियन से मांग कर रही है कि वो हिजबुल्लाह की सियासी शाख को भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की लिस्ट में शामिल कर ले। इसका सीधा मतलब यह है कि अमरीकियों को सिर्फ इजराइल के इंटरेस्ट की फिक्र है। लेबनान सरकार को चाहिए कि होशियार रहे। हिजबुल्लाह के जरिए जारी वीडियो में इजराइल के तेल और गैस ठिकानों का पूरा नक्शा दिखा दिया और ये भी दिखा दिया कि हिजबुल्लाह के जियाले खाली हाथ ही इजरायली फौजियों के बिल्कुल करीब से गुजर रहे हैं। टाइम्स ऑफ इजराइल का कहना है कि संडे को हिजबुल्लाह के जरिए जारी वीडियो हिब्रू और अरबी दोनों जबानों में वक्त के साथ खेलना बेकार है के टाइटल के साथ शुरू होती है। इसमें इजराइल के एरेंडल स्पिरिट प्लेटफॉर्म के फुटेज और एनर्जियन की फ्लोटिंग प्रोडक्शन सिस्टम और स्टेना की आइस मैक्स ड्रिल और तैयार की जा रही एक साफ नेवी के मिसाइल सिस्टम की क्लिप समेत
اس میں پیش کی گئی ہے۔ ٹائمز آف اسرائیل نے کنفرم کیا ہے کہ حزب اللہ کے ذریعے جاری کی گئی ویڈیو کلپ گیس نکالنے والے مقام کی 30 جولائی کو بنائی گئی ہے۔ اس ویڈیو پر لکھا ہے کہ یہ سب اسرائیلی بارڈر کے اندر ہے۔ اس مہینے کے شروعات میں حزب اللہ لیڈر حسن نصر اللہ نے وارننگ دی تھی کہ کرش علاقے میں بھیجے گئے ڈرون صرف شروعات تھے اور حزب اللہ جنگ کے میدان کے لیے تیار ہے۔ ٹائمز آف اسرائیل کے مطابق اسرائیل کے لیڈرز کا کہنا ہے کہ ان کی فوج کسی بھی خطرے کے خلاف کارروائی کرے گی۔ اسرائیل نے ڈپلومیٹک اور فوج کے چینلوں کے ذریعے حزب اللہ کو سخت وارننگ بھی جاری کی ہے۔ اس بیچ لبنان کے المیادین ٹی وی نے خبر دی ہے کہ اسرائیل کے انرجی منسٹر کارن الحرر نے کہا ہے کہ انہیں امید ہے کہ اسرائیل کی طرف سے پیش کی گئی تجویز کی بنیاد پر معاملہ حل ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے ایک تجویز پیش کی ہے، لبنان کے لیے ایک اچھی سنجیدہ پیشکش ہے جو کہ امریکی بچولیے اموس ہورسچین اپنے دورے کے دوران پیش کریں گے۔ المیادین کا کہنا ہے کہ اسرائیل لبنان کو میڈیٹرینین سمندر میں اپنے زیادہ تر انرجی سورسز سے محروم کر رہا ہے کیونکہ تل اویو کا دعویٰ ہے کہ کرش علاقہ اس کی سوورنٹی کے تحت آتا ہے جبکہ بیروت الگ بات کرتا ہے۔ اس بیچ لبنان 2020 سے اس معاملے پر اسرائیل کے ساتھ امریکہ بچولیے کے ذریعے بات چیت میں شامل ہے۔ امریکہ کے ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ ہورسچین سنڈے کو لبنان کے انرجی کرائسس کے پرماننٹ حل پر چرچا کرنے کے مقصد سے بیروت پہنچے، جس میں سمندری سیما پر لبنان اور اسرائیل کے بیچ بات چیت کو آسان بنانے کے لیے بائیڈن سرکار کی پابندی بھی شامل ہے۔ ایک فیصلے تک پہنچنا ضروری اور ممکن دونوں ہے، لیکن صرف بات چیت اور ڈپلومیسی کے ذریعے سے ہی کیا جا سکتا ہے۔ حسن نصر اللہ نے حال ہی میں کہا ہے کہ اسرائیل کا پانی سے لے کر زمین تک کوئی ایسا علاقہ نہیں ہے جو حزب اللہ کے میزائل رینج میں نہ ہو۔ انہوں نے حزب اللہ کی فوجی طاقت، خاص طور سے ڈرون طاقت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ پچھلے برسوں میں ہمارے کئی ڈرون لگاتار اسرائیل میں داخل ہوتے رہے ہیں لیکن دشمن اس کا پتہ تک نہیں چلا سکا۔ آپ نے دیکھا کہ اسرائیلی میڈیا کس حد تک حزب اللہ کے خطرے کو بھانپ رہا ہے۔ اسرائیل اور لبنان کے بیچ امریکہ کے بچولیے کے ذریعے بات ضرور ہو رہی ہے، لیکن حزب اللہ کا کہنا ہے کہ ہم بات چیت میں شامل نہیں ہیں، لیکن انہوں نے لبنان کی سرکار کو بات چیت کی میز پر مضبوطی دی ہے۔ ادھر ایران کی IRGC یعنی اسلامک ریولوشنری گارڈ کور کے کمانڈر ان چیف جنرل حسین سلامی نے ایک اہم بیان دیتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ دنیا کو اپنا غلام بنائے رکھنے کی کوشش میں تھا، لوگوں کو جہالت کے اندھیرے میں بند رکھنا چاہتا تھا، لیکن اسلامی ریولوشن کے لیڈر مرحوم آیت اللہ خمینی کی فکر سورج بن کر چمکی اور حالات بدل گئے۔ جنرل سلامی نے کہا کہ ہم پابندیوں کا سامنا کر رہے ہیں لیکن ہمارے ملک کی حالت ہارے ہوئے ملک جیسی نہیں ہے، تو اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ ہم جیت چکے ہیں۔ سینئر کمانڈر نے کہا کہ دشمن نے اپنے لیے جو فرنٹ لائنیں بنا رکھی تھیں ان سے اب وہ پیچھے ہٹ رہا ہے اور ہمیں یقین ہونا چاہیے کہ جب ہم آگے بڑھیں گے تو دشمن پیچھے ہٹے گا، اور اگر ہم نے دشمن کو آگے بڑھنے کا موقع دیا تو ہمیں پیچھے ہٹنا پڑے گا۔ انہوں نے آگے کہا کہ دشمن کا سیاسی دائرہ سکڑتا جا رہا ہے کیونکہ امریکہ کے ذریعے تیار کی گئی پٹھو سرکاریں تاش کے پتوں کی طرح بکھر رہی ہیں۔ جنرل سلامی نے کہا کہ آج حالت یہ ہے کہ ہمارے دشمن ایک دوسرے کی مدد نہیں کر پا رہے کیونکہ انہیں ایک دوسرے سے جوڑنے والے ایلیمنٹس ختم ہو گئے ہیں۔ جنرل سلامی نے کہا کہ آج نہ تو سعودی عرب امریکہ کے لیے کچھ کر پا رہا ہے اور نہ ہی امریکہ کے بس میں سعودی عرب کی کوئی مدد کر پانا ہے۔ سعودی جو کبھی اپنے پیسوں سے امریکہ کی مدد کرتا تھا آج خود بڑی مشکل میں الجھ گیا ہے۔ ایران کے کمانڈر ان چیف نے کہا کہ امریکی پریزیڈنٹ جو بائیڈن علاقے کے دورے سے خالی ہاتھ لوٹے، یہ علاقے میں اسلامی ریولوشن کے لیڈر کی بیداری اور ایمان کی بنیاد پر فیصلوں کا نتیجہ ہے۔ میڈیا اسٹار پر لگاتار نظر رکھے ہوئے ہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ آج کا ایپیسوڈ کیسا لگا کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ تھینک یو، دھنیہ واد، شکریہ، جے بھارت، جے ہند۔ میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں، اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔